बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, जैसा कि आप सबको पता है कि दहशतगर्द जो तंजीमें हैं, जिसमें स्पेशली तहरीक तालिबान पाकिस्तान और अभी जो नई तंजीम नए नाम के साथ आई है तहरीक जिहाद पाकिस्तान, उनके हमलों में मुसलसल इजाफ़ा हो रहा है और उनका जो ज़्यादातर टारगेट है वो पुलिस और सिक्योरिटी एजेंसीज़ के अहलकार है। और ये रिसेंटली जो हुआ है जो में सुई में, इससे ये पता चल रहा है कि इन लोगों की जो इस वक्त जो इनकी जो स्ट्रेंथ है या उनकी जो स्ट्रेटजी है वो काफ़ी मुअस्सर लग रही है, डिस्पाइट द फैक्ट कि हमारे जो सिक्योरिटी फोर्सेस है या सिक्योरिटी के इदारे हैं वो मुसलसल हर जगह और मेरे ख़्याल में जहाँ भी उनको और हर टाइम पे जब उनको मौका मिलता है पता चल जाता है, उनको ट्रेस कर रहे हैं और इनके ख़िलाफ़ ऑपरेशन है जो है वो भी जारी है। और मैं समझता हूँ कि गुज़िश्ता ये जो 2023 से इसके गुज़िश्ता जो चंद माह हैं उनमें अगर हम कहें तो हर रोज़ या दूसरे रोज़ जो है एक ऑपरेशन जो है इनके ख़िलाफ़ हुआ है। अभी ये जो अटैक्स में ज़्यादती आई है, अगर हम देखें तो जब से काबिल फ़ाल हुआ है या अमारत इस्लामी आई है अफ़गानिस्तान में, तो उसके बाद उनकी जो हमले हैं या दहशतगर्दी की जो कार्रवाइयाँ हैं उसमें तकरीबन 80% जो है उसमें इजाफ़ा हुआ है और काफ़ी तादाद में 300 से ज़्यादा जो है ना गुज़िश्ता चंद महीनों में हमले हुए हैं, जिनमें तकरीबन सैकड़ों लोग जो है वो शहीद भी हुए हैं और ज़ख्मी भी हुए हैं। अभी अगर हम देखें तो मेरे ख़्याल में पाकिस्तानी कौम और पाकिस्तान के जो इदारे हैं, ये जो इस वक्त सूरत हाल लग रही है वो नहीं है जो आज से चंद साल पहले या जो तकरीबन 2 दहाइयों पे जो हम लड़ें पूरी कौम और सिक्योरिटी के इदारे, जिसमें 80,000 के लगभग जो है हमारे लोग शहीद हुए, जिनमें ज़्यादातर सिक्योरिटी फोर्सेस, पुलिस और दीगर इदारों के अहलकार शामिल थे। और ये जो हार्ड अर्न जिसे कहते हैं, ये आज का जो अमन है या इनके ख़िलाफ़ जो कामयाबी है, क्योंकि इनके सारे कमांड एंड कंट्रोल स्ट्रक्चर जो बने हुए थे, जो साबका कबायली इलाके, उनको खून दे के उनको हासिल किया गया, यहाँ से उनको निकाला गया था। लेकिन अब डेफिनेटली जिस तरह आप लोगों ने सुना होगा कल परसों, और इस तरह वज़ीर दिफ़ा ने भी कहा और ISPR की तरफ से भी बयान आया, वज़ारत ख़ारिजा ने भी कहा कि ये जो हमले हो रहे हैं इनमें अफ़गानिस्तान की सरज़मीन इस्तेमाल हो रही है और अमारत इस्लामी उनको कंट्रोल करने में या अफ़गान की सरज़मीन डिनाई करने में ताकि वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल हो, उसमें नाकाम हुए। लेकिन एक बात है कि आज की सूरत हाल और इसके पहले वाली सूरत हाल में बहुत फ़र्क है। अब रियासत जो है वो बिल्कुल यकसू है कि इन लोगों के ख़िलाफ़ जो है ना कोई अपीज़मेंट पॉलिसी नहीं होगी, कोई लीनियंसी नहीं होगी। इनके ख़िलाफ़ हमारे जो सिटीज़न्स है, जो शहरी है, पाकिस्तान के शहरी है, उनको तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाएगा और इनको छोड़ा नहीं जाएगा। क्योंकि पहले ये होता था कि जब भी इनके ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ होती और ये थोड़े से कमज़ोर हो जाते तो ये ऑफ़र आ जाती जी बातचीत की, और बातचीत में ये मज़ीद मुस्तहकम अपने आप को कर देते और वो अक्सर जो है उनके फ़ायदे पे वो जो जितने भी एग्रीमेंट्स हुए हैं उनके फ़ायदे पे उनका एहतमाम हुआ है। तो अभी जो स्टेट का जो या रियासत की जो मैं कहता हूँ जो एहसास है कि अब तो एक कोई अपीसमेंट नहीं होगी, कोई लीनियंसी नहीं होगी और इन्हें जहाँ है और जिस कंडीशन में है उनको ट्रेस और उनको जो है उनको उनका ख़ात्मा किया जाएगा। लेकिन अभी एक बात है कि इस वक्त ये अकेले किसी एक इदारे का काम नहीं है दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ लड़ना। मैं समझता हूँ कि इसमें हुकूमत, सिक्योरिटी फोर्सेस के इदारे, फॉरेन ऑफिस, पॉलिटिकल पार्टीज़, मजहबी क़यादत, सिविल सोसाइटी, सब ने मिल के और पूरी कौम ने मिल के जो है इनके ख़िलाफ़ लड़ना होगा, एक ज़ुबान होकर लड़ना होगा, क्योंकि ये पाकिस्तान का मसला है, रियासत का मसला है, लोगों की ज़िंदगियों का मसला है। इसके लिए मैं समझता हूँ कि जितना हो सके हमने सिक्योरिटी के इदारों को जो मजबूत करना होगा, इंटेलिजेंस ऑपरेटर्स जो है उनको मजबूत बनाना होगा, क्योंकि इसके बगैर ये नामुमकिन है। और दूसरा ये है
کہ نہ صرف یہ کہ ہم نے بیانیے پہ کام کرنا ہے، پوری قوم نے، سول سوسائٹی نے، حکومت نے، مذہبی رہنماؤں نے، سیاسی رہنماؤں نے، سیاسی جماعتوں نے، بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک کوآرڈینیٹڈ ایفرٹس ہونی چاہیے کہ سب مل کے، اگر سیکیورٹی فورسز ہے یا پولیس ہے، اگر وہ فرنٹلی ان کو فزیکلی کنفرنٹ کر رہے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کا کام ہے کہ اسٹرینتھن کرے جتنا اسٹرینتھن ہو سکتے، اور قوم کا کام ہے کہ ان کو سپورٹ پرووائڈ کرے، فراہم کرے، مذہبی جماعتوں کا، سیاسی جماعتوں کا، کہ وہ بیانیے پہ کوآرڈینیٹڈ ایفرٹس کرے۔ اسی طرح سول سوسائٹی کا بھی یہی ہے، تب یہ جا کے جو ہے اس کو ہم کر سکتے ہیں۔ اور دوسری اہم بات جو ہے، ان کی شاخ تراشی کے بجائے ان کی روٹ کازز جو ہے، روٹ کازز اس کا جو مذہبی انتہا پسندی ہے سوسائٹی میں، اس کو ہم نے ایڈریس کرنا ہوگا۔ اس میں تعلیمی اداروں کا کردار اہم ہے، تعلیمی کورسز جو ہے، نصاب ہے، ان کا کردار بہت اہم ہے۔ اسی طرح سول سوسائٹی کا کردار بہت اہم ہے، اس طرح میڈیا کا کردار بہت اہم ہے، تاکہ روٹ کاز یا جو بیانیہ ہے ان پہ جو ہے اس پہ ایک مؤثر طریقے سے اس کو تب جا کے ہم اس کو کنٹرول کر سکتے ہیں۔ ساتھ ساتھ جو اس طرح میں نے کہا، یہ ایک ہولسٹک اپروچ کے ساتھ اگر ہم سب اکٹھے ہو جائیں، آگے سیکیورٹی فورسز، پیچھے اس کی قوم، باقی سول سوسائٹی، پولیٹیکل پارٹیاں، میڈیا، ایجوکیشن انسٹیٹیوشن، اگر سب مل کے ایک بیانیے کے ساتھ، اور ساتھ ساتھ میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ اس کے ساتھ ہم نے انٹرنیشنل فرنٹ پہ بھی جو ہے، یعنی فورن آفس جو ہے یا ہماری جتنی سفارت خانے ہیں ان کو بھی، تاکہ ہم ساتھ ساتھ انٹرنیشنل کمیونٹی کو بھی ساتھ میں لائے، ان کے ساتھ بھی ایک کوآرڈینیشن ہو، انٹرنیشنل انٹیلیجنس ایجنسیز کے ساتھ بھی کوآرڈینیشن ہو، اور ساتھ ساتھ ہم امارت اسلامی جو افغانستان میں، اس پہ بھی پریشر بلڈ کرے کہ وہ ڈینائی کرے ان کو جو ہے، جو اسپیسس جو تحریک طالبان پاکستان کے جو کارکن ہے یا اہلکار ہے یا جو عسکریت پسند ہے، وہ جو افغانستان کی سرزمین کا جو اگر استعمال کر رہی ہے، ان کو ڈینائی کرے، کیونکہ اپنی اسی پار جو بارڈر کے اندر جو ہے پاکستان کے ادارے، پاکستانی حکومت، پاکستانی عوام ان کو ہینڈل کر سکتی ہے، لیکن اگر اس کو مکمل ان کو جڑوں سے جو ہے اس کا خاتمہ کرنا ہوگا، تو اس کے لیے بارڈر کے اس پار یعنی افغانستان میں کابل کے ساتھ کوآرڈینیشن بہت زیادہ ضروری ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کو تھوڑا سا اگر ہم ایک ڈی ایموشنلائز یعنی غیر جذباتی اس میں انوائرمنٹ میں کرے، ایک دوسرے کے ساتھ کوآرڈینیشن، کابل اور اسلام آباد، پنڈی اور کابل کے درمیان ایک کوآرڈینیشن اسٹیبلش ہو، ایک دوسرے کے ساتھ انٹیلیجنس شیئرنگ ہو، اور دوسری بات یہ کہ یہ احساس دلانا ہوگا کہ پاکستان میں امن ہوگا، افغانستان میں امن ہوگا، افغانستان میں امن ہوگا، پاکستان میں امن ہوگا، اور جب پورے خطے میں امن آئے گی، تب جا کے جو ہے یہ خطہ ترقی کر سکتا ہے، تب جا کے افغانستان ایک انٹرنیشنل ٹریڈ روٹ بن سکتا ہے، تب جا کے پاکستان ترقی کر سکتا ہے۔ اور ساتھ ساتھ افغانستان کو اور پاکستان کو جو بعض ایسی قوتیں ہیں جس میں ہمارے پاکستان کے دشمن بھی ہے، جس میں اس خطے کی ترقی، جس طرح سی پیک اگر آپ دیکھیں تو بہت سے لوگوں کی نظروں میں سی پیک جو ہے یہ ایک کانٹے کی طرح اٹکا ہوا ہے، اور اگر آپ دیکھیں جو اس وقت جو انسرجنسی ہو رہی ہے وہ بھی سی پیک روٹ کے ساتھ، مطلب ہے کہ ڈی آئی خان سے لے کر گوادر تک جو ہے، پشتون بیلٹ ہے، بلوچ بیلٹ ہے، اس میں اسی بیلٹ میں ہو رہی ہے۔ تو ان سب پہ ہم نے نظریں رکھنی ہوگی، تب جا کے ہم اس خطے کو امن کا گہوارہ بنا سکتا ہے، اور جب امن آ جائے گی تو ظاہری بات ہے تجارت آ جائے گی، بزنس، ٹریڈ، ڈیولپمنٹ ہوگی، اور لوگوں کی زندگیاں جو ہے وہ آسان ہوگی۔ لیکن اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے اندر اور انٹرنیشنل کمیونٹی بشمول افغانستان سب نے اکٹھے ہو کے کام کرنا ہوگا، تب جا کے اس جو محنت سے یہ جو بیماری ہے، اس سے یہ خطہ جو ہے چھٹکارا حاصل کر سکے گا۔